सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के खिलाफ साजिशों का बाजार जिन लोगों ने गर्म किया, उनका सरदार अब्दुल्लाह बिन सबा था। ये यहूदी नस्ल का एक मक्कार आदमी था। उसने परहेजगारी का लिबास ओढ़ रखा था। लोग उसकी बातों में आते चले गए। बेशुमार लोगों को उसने अपना हम ख्याल बना लिया। उसने सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु और उनके गवर्नरों के खिलाफ लोगों को भड़काना शुरू कर दिया। वो उनके हर काम में नक्स निकालने लगा, उन पर बेजा इल्जामात लगाने लगा। बहुत से कमजोर ईमान वाले लोग उसके गिर्द जमा हो गए। उनमें ऐसे लोग भी थे जो नए नए मुसलमान हुए थे। उनमें अभी पुख्तगी नहीं आई थी। कूफा, बसरा और मिस्र में उसने साजिशों का जाल बिछा दिया। ये जाल इस कदर महारत से बिछाया गया कि बाज नेक दिल लोग भी शक में पड़ गए कि कहीं वाकई तो ऐसा नहीं है। ऐसे लोगों में भी बेचैनी फैल गई। फिर बेचैनी की ये लहर मदीने के लोगों तक जा पहुंची। अब्दुल्लाह बिन सबा और उसके हामियों ने फितने और साजिश की ये आग इल्जामात के जरिए लगाई। उसने इल्जाम लगाया कि उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने अपने रिश्तेदारों को खुश करने के लिए उन्हें बड़े बड़े ओहदों पर मुकर्रर कर रखा है। उन्होंने बैतुल माल से बड़ी बड़ी रकमें ऐसे लोगों को दी जो उनके हकदार नहीं थे, बल्कि ज्यादातर उनके रिश्तेदार थे। तराबुलुस की जंग से जो माले गनीमत हासिल हुआ, उसका 5वां हिस्सा बैतुल माल का हक था, लेकिन उन्होंने मिस्र के गवर्नर अब्दुल्लाह बिन साद को दे दिया। जब सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु तक ये बातें पहुंची तो उन्होंने भरे मजमे में इन इल्जामात के ये जवाबात दिए। मैंने उन लोगों को खुश करने के लिए नहीं, बल्कि लायक, बहादुर और भरोसे के काबिल समझकर ऊंचे ओहदों पर मुकर्रर किया है। मैं अपने खानदान वालों से वाकई मोहब्बत करता हूं, लेकिन उनकी खातिर जालिम नहीं बन सकता। मैं उनके सिर्फ वही हक अदा करता हूं जो वाजिब हैं। उनको दिल खोल कर देता हूं तो बैतुल माल से नहीं, अपने जाती माल में से देता हूं। मुसलमानों का माल मैं अपने लिए हलाल समझता हूं और न किसी दूसरे के लिए। तराबुलुस की लड़ाई में अब्दुल्लाह बिन साद इस्लामी फौज के सिपाह सालार थे। मैंने उनसे वादा किया था कि अगर आप लड़ाई में कामयाब हुए तो गनीमत के माल का 5वां हिस्सा आपको दिया जाएगा। फतह के बाद मैंने अपने वादे के मुताबिक ये हिस्सा उन्हें दिया, लेकिन जब दूसरे मुसलमानों ने इस बात को पसंद न किया तो मैंने ये हिस्सा उनसे लेकर बैतुल माल में जमा करा दिया। अब इसमें एतराज वाली बात कौन सी रह गई? इसके अलावा उन पर एक चराहगाह के बारे में भी इल्जाम था। ये चराहगाह मदीने के करीब बनाई गई थी। सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने इसको हुकूमत की मिल्कियत करार दिया। आम लोगों को इससे फायदा उठाने से रोक दिया। इस इल्जाम के जवाब में उन्होंने ये कहा कि इस चराहगाह को मुझसे पहले ही सरकारी बना दिया गया था, ताकि सरकारी घोड़े और ऊंट वहां चर सकें। मैंने इसमें आम लोगों को मवेशी चराने से नहीं रोका। मेरे पास तो सिर्फ 2 ऊंट हैं जो मैंने हज के लिए रख छोड़े हैं। खिलाफत से पहले मैं सबसे ज्यादा ऊंटों और बकरियों का मालिक था। अब इन 2 ऊंटों के सिवा मेरे पास कोई जानवर नहीं है, यानी मैं इस चराहगाह में अपने मवेशी नहीं चराता। इनके अलावा सैयदना उस्मान पर और भी ऐसे इल्जामात लगाए गए थे जिनकी सिरे से कोई हकीकत ही नहीं थी। बाज बातों का बतंगड़ बना दिया गया था। उधर फसाद फैलाने वाले लोग किसी बात के जवाब पर कोई तवज्जो नहीं देते थे। उनकी तो बस एक ही जिद थी कि सैयदना उस्मान को खलीफा न रहने दिया जाए। जब ये लोग दूसरों को खुल्लम खुल्ला बगावत पर उभारने लगे तो सैयदना उस्मान ने सूबों के तमाम गवर्नरों को मदीने में तलब करके उनसे मशवरा किया कि इस शोरिश को कैसे रफा किया जाए। बाज ने राय दी कि फसाद फैलाने वालों को सख्त सजाएं दी जाएं, लेकिन सैयदना उस्मान बहुत नर्म मिजाज थे, ऐसा करना पसंद न किया। दूसरी किसी राय पर भी इत्तेफाक न हो सका। सारे गवर्नर अपने अपने इलाकों की तरफ वापस रवाना हो गए। उनके जाने के बाद सैयदना उस्मान ने शोरिश दूर करने के लिए 3 काम किए। एक ये कि कूफे का गवर्नर सईद बिन आस की जगह बुजुर्ग सहाबी अबू मूसा अशरी को मुकर्रर फरमाया।
क्योंकि कूफे के बागी सईद बिन आस के दुश्मन बन चुके थे और उन्होंने ये मुतालबा किया था कि अबू मूसा अशरी को कूफे का गवर्नर बनाया जाए। दूसरा ये कि चंद सहाबा को तमाम सूबों में ये तहकीक करने के लिए भेजा कि लोगों की जायज शिकायत क्या हैं और उनको कैसे दूर किया जा सकता है। तीसरा ये कि मुल्क भर में ऐलान करा दिया कि जिस किसी को मुझसे या मेरे किसी हाकिम से कोई शिकायत हो वो हज के मौके पर पेश करे, मैं ये शिकायत दूर कर दूंगा और जालिम से मजलूम का हक दिलाऊंगा। जिस वक्त सैयदना उस्मान हालात को सुधारने की ये कोशिशें फरमा रहे थे, ऐन उस वक्त दूसरी तरफ मिस्र, कूफा और बसरा के साजिशी लोगों ने आपस में खतूत लिखकर खुफिया तरीके से तय किया कि अचानक मदीने पहुंचकर सैयदना उस्मान से तलवार के जोर पर अपने मुतालिबात मनवाए जाएं। आखिर ये लोग जिनकी तादाद हजारों में थी, एक ही वक्त मदीने पहुंचे। शहर से 2-3 मील दूर पड़ाव डाला। पहले उन लोगों ने मदीने के सबसे बुजुर्ग सहाबा अली, तलहा, जुबैर और साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हुम को अपने साथ मिलाने की कोशिश की, लेकिन चारों ने उनका साथ देने से इनकार कर दिया। उसके बाद सैयदना अली जनाबे उस्मान की तरफ से बागियों के पास गए और उनके एक एक इल्जाम का जवाब देकर उन्हें वापस जाने की तरगीब दी। साथ ही उन्हें यकीन दिलाया कि सैयदना उस्मान तुम्हारे जायज मुतालिबात मानने के लिए तैयार हैं। इस पर सारे बागी वापस जाने पर रजामंद हो गए और अपने अपने इलाके की तरफ रवाना हो गए। इस वाक़े को चंद ही रोज गुजरे थे कि एक दिन मदीने की गलियां घोड़ों की टापों और इंतकाम इंतकाम की आवाजों से गूंज उठी। लोग घबराकर बाहर निकले। उन्होंने देखा कि मिस्री बागियों की जमात फिर वापस आ गई है। सैयदना अली आगे बढ़े और उनसे वापस आने का सबब पूछा तो उन्होंने जवाब दिया कि हम वापस जा रहे थे। रास्ते में एक शख्स को देखा जो मदीने की तरफ से आ रहा था और बड़ी तेजी से मिस्र की तरफ जा रहा था। हमें उसकी चाल ढाल से शुबा गुजरा। रोक कर उसकी तलाशी ली तो उसके पास से एक खत मिला। वो खत मिस्र के गवर्नर के नाम था। खत अमीरुल मोमिनीन उस्मान की तरफ से था। इसमें उन्होंने लिखा था कि जो लोग मदीने से मिस्र वापस आ रहे हैं उन सबको कत्ल कर दिया जाए। खत पर सैयदना उस्मान की मोहर भी लगी थी। इस खत को देखकर हमने समझ लिया कि हमारे साथ धोखा किया जा रहा है। अब हम इस धोखे का इंतकाम लेने के लिए वापस आए हैं। जब ये मुआमला सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के सामने रखा गया तो वो बहुत हैरान हुए और कसम खाकर कहा, न मैंने ये खत लिखा न किसी से लिखवाया। इस पर लोगों ने ख्याल जाहिर किया कि ये खत सैयदना उस्मान के मुशीर मरवान बिन हकम ने उनकी इजाजत के बगैर लिखा है। उधर बागी तो फसाद पर तुले हुए थे। उन्होंने कहा, खत चाहे किसी ने लिखा हो, इसके जिम्मेदार खलीफा ही हैं, इसलिए वो खिलाफत से अलग हो जाएं। इसी दौरान में कूफा और बसरा के लोग भी वापस आ गए। उनसे पूछा गया कि तुम लोगों के रास्ते तो अलग अलग हैं, फिर तुम किस तरह रास्ते से पलट आए हो? उन्होंने कोई जवाब न दिया और मिस्रियों में शामिल हो गए। सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने बागियों को जवाब दिया, जब तक मुझ में जान है खिलाफत से अलग नहीं होगा। मैं तुम्हारी हर जायज शिकायत को दूर करने के लिए तैयार हूं, लेकिन तुम्हारे कहने से खिलाफत की कमीज को नहीं उतारूंगा, इसलिए कि ये कमीज मुझे अल्लाह ने पहनाई है और मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अल्लाह ताला तुझे कमीज पहनाएगा, फिर उसे उतारने के लिए लोग आएंगे तो इसे न उतारना। मैं ना तो तलवार के जोर पर खलीफा बना था और न कोई तलवार के जोर पर मुझे खिलाफत से अलग कर सकता है। मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत के मुताबिक आखिरी दम तक सब्र करूंगा। उनका ये जवाब सुनकर सारे बागी आगे बढ़े और अमीरुल मोमिनीन सैयदना उस्मान गनी के घर को घेरे में ले लिया। बागियों ने उनके घर को कई दिन तक घेरे में रखा। उन दिनों में इन जालिमों ने बहुत घटिया हरकत की। उनके घर में पानी और खुराक तक जाने से रोक दिया। एक रोज उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा ने खाने पीने की कुछ चीजें लेकर सैयदना उस्मान गनी तक जाने की कोशिश की, लेकिन जालिम बागियों ने उनकी बेअदबी की और आगे न जाने दिया।
ایک روز سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے اپنے چند آدمیوں کے ذریعے پانی کی 3 مشکیں بھجوائیں۔ ان آدمیوں کو باغیوں نے روکا، لیکن وہ لڑ بھڑ کر اور کئی زخم کھا کر پانی کی مشکیں اندر لے جانے میں کامیاب ہو گئے۔ 1-2 بار پڑوس کے گھروں سے بھی خوراک اور پانی کی مدد پہنچی، لیکن یہ اتنی کم ہوتی تھی کہ بڑی مشکل سے 1-2 دن گزرتے تھے۔ مدینے میں جتنے بھی بزرگ اور جلیل القدر صحابہ موجود تھے، ان سب نے باغیوں کو بہت سمجھایا، لیکن باغیوں نے ان کا بھی لحاظ نہ کیا، کوئی بات نہ مانی۔ خود امیر المؤمنین سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کئی مرتبہ باغیوں کو سمجھانے کی کوشش کی، مکان کی چھت پر جا کر کئی مرتبہ ان کے سامنے بہت با اثر تقاریر کی، انہیں یاد دلایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے تشریف لائے تھے تو مسجد نبوی کے لیے جگہ تنگ تھی۔ آپ نے اعلان فرمایا تھا کہ جو شخص مسجد کے لیے زمین خریدے گا اسے جنت میں جگہ ملے گی۔ میں نے ہی یہ جگہ خرید کر مسجد میں شامل کی تھی، لیکن آج تم مجھے اس مسجد میں نماز پڑھنے سے روکتے ہو۔ ہجرت کے بعد سارے مدینے میں بس ایک ہی کنواں تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا تھا کہ جو شخص اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے پانی عام کرے گا اس کے لیے جنت ہے۔ کیا تمہیں علم نہیں ہے کہ میں نے ہی یہ کنواں خرید کر مسلمانوں کے حوالے کیا تھا، لیکن آج تم نے مجھ پر اس کا پانی بند کر دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میرا کیا تعلق تھا، کیا تم یہ بھی نہیں جانتے؟ ان کی یہ تمام باتیں بھی پتھر دل باغیوں کو ہلا نہ سکی۔ ان ظالموں نے امیر المؤمنین کے مکان کو آنے والے تمام راستوں پر پہرے بٹھا دیے تاکہ مدینے کے لوگ ان کی مدد کو نہ پہنچ سکیں۔ پھر بھی 700 بہادر مسلمان ہتھیار لگا کر کسی نہ کسی طرح سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ گئے اور امیر المؤمنین سے کہا، اگر آپ اجازت دیں تو ہم ان باغیوں سے لڑیں۔ اس پر عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں تم لوگوں کو اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ کوئی شخص میرے لیے اپنا خون نہ بہائے۔ اس پر چند نوجوانوں کے سوا نہ چاہتے ہوئے بھی باقی لوگ واپس چلے گئے۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے یہ بھی پسند نہ فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کو چھوڑ کر کسی دوسرے شہر چلے جائیں۔ وہ تمام مصیبتیں صبر اور شکر سے برداشت کرتے رہے، لیکن گوارا نہ کیا کہ لوگ ان کی خاطر ایک دوسرے کا خون بہائیں۔ ادھر مدینے میں یہ ہو رہا تھا، ادھر مکے میں حج ہو رہا تھا۔ اکثر لوگ حج کے لیے گئے ہوئے تھے۔ باغی بھی یہ سوچ رہے تھے کہ حج کے بعد لوگ مدینے کا رخ کریں گے اور موقع ہاتھ سے نکل جائے گا، چنانچہ وہ سیدنا عثمان کے قتل کا مشورہ کرنے لگے۔ سیدنا عثمان کو ان کے ارادے کی خبر ہوئی تو انہوں نے مکان کی چھت پر کھڑے ہو کر باغیوں کے سامنے یہ تقریر کی، لوگو، آخر تم مجھے کس جرم میں قتل کرنا چاہتے ہو؟ اسلام 3 صورتوں کے علاوہ کسی مسلمان کے قتل کرنے کی اجازت نہیں دیتا، یا تو وہ اسلام لانے کے بعد اس سے پھر جائے، یا شادی کے بعد بدکاری کرے، یا کسی کو جان بوجھ کر قتل کرے۔ اللہ کی قسم، میں نے ان تینوں میں سے کوئی گناہ نہیں کیا، پھر تم میرے خون کے پیاسے کیوں ہو؟ باغیوں پر اس تقریر کا بھی کوئی اثر نہ ہوا۔ انہوں نے 18 ذوالحج 35 ہجری کو امیر المومنین کے مکان پر حملہ کر دیا۔ گھر کے بڑے دروازے پر حسن بن علی، عبداللہ بن زبیر، محمد بن طلحہ رضی اللہ عنہم اور کچھ دوسرے نوجوان پہرا دے رہے تھے۔ انہوں نے باغیوں کا زبردست مقابلہ کیا اور زخم کھا کر بھی انہیں اندر داخل نہ ہونے دیا۔ اب 4 باغی ساتھ کے ایک مکان کے ذریعے دیوار پھاند کر اندر داخل ہو گئے۔ اس وقت سیدنا عثمان روزے سے تھے اور قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے۔ ظالموں نے لوہے کی ایک سلاخ، نیزے اور تلوار سے ان پر وار کیے۔ ان کی زوجہ محترمہ سیدہ نائلہ انہیں بچانے کے لیے آگے بڑھیں تو تلوار کے وار سے ظالموں نے ان کی انگلیاں کاٹ دیں۔ اس طرح ظالموں نے 82 سالہ نہت امیر المومنین سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔
انہیں شہید کر دیا جنہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ان کا خون بہانا پسند نہیں فرمایا تھا، ورنہ وہ فوج بلا کر ان سب کو قتل کروا سکتے تھے۔ ان کا خون قرآن کے ان الفاظ پر گرا، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ۔ وہ جمعے کے دن کا تیسرا پہر تھا۔ ان کی شہادت کی خبر سن کر لوگ سناٹے میں آ گئے۔ ان کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ بات یہاں تک پہنچ جائے گی۔ جنازہ رات کے وقت لے جایا گیا، ڈر تھا کہ باغی ناش کی بے حرمتی نہ کرے۔ اس مظلوم شہید کو بقیع الغرقد المعروف جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ آپ بہت خوبصورت تھے، ہمیشہ صاف ستھرا لباس پہنتے تھے، لیکن ایسا لباس نہیں پہنتے تھے جس سے غرور پیدا ہو۔ گھر کے افراد کو بھی ایسا لباس نہیں پہننے دیتے تھے۔ غذا عام طور پر سادہ اور نرم کھاتے تھے۔ اپنی روزی کپڑے اور غلے وغیرہ کی تجارت سے کماتے تھے۔ بہت دیانتدار اور کامیاب تاجر تھے۔ اپنی دولت اللہ کے راستے میں لٹاتے رہتے تھے۔ بہت زیادہ صفائی پسند تھے۔ جس دن سے مسلمان ہوئے تھے ہر روز غسل فرماتے تھے۔ خوشبو بہت پسند تھی۔ فرض نمازوں اور روزوں کی سختی سے پابندی کے علاوہ نفلی عبادت بھی بہت کرتے تھے۔ اکثر تیسرے دن روزہ رکھتے، رات کو صرف اتنا کھاتے کہ انسان زندہ رہ سکے۔ بعض اوقات تو ساری رات عبادت میں گزار دیتے۔ قرآن مجید کی تلاوت کا بہت زیادہ شوق تھا۔ تلاوت کے بغیر کوئی دن نہ گزرتا تھا۔ ہر سال حج کے لیے جاتے، آخری سال باغیوں کے محاصرے کی وجہ سے نہ جا سکے۔ لکھنا پڑھنا جانتے تھے، وحی کی کتابت بھی کرتے تھے۔ وحی نازل ہوتی تو اکثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں لکھنے کے لیے بلاتے۔ قرآن کے بہت بڑے عالم اور حافظ تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 146 احادیث آپ کے ذریعے سے امت تک پہنچی۔ شریعت کے مسائل سے بخوبی واقف تھے۔ لوگ ان سے مسئلے پوچھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی سیدہ ام کلثوم کی وفات کے بعد آپ نے کچھ اور نکاح بھی کیے۔ 9 یا 7 بیٹیاں اور 8 بیٹے ہوئے۔ 2 بیٹے بچپن ہی میں فوت ہو گئے۔ ان کے ایک بیٹے ابان نے شہرت پائی، بنو امیہ کی حکومت میں اونچے عہدوں پر کام کیا۔ حیا سیدنا عثمان میں بہت زیادہ تھی، حتیٰ کہ فرشتے بھی ان سے حیا کرتے تھے۔ اللہ کا خوف بہت تھا، موت، قبر اور قیامت کا ہر وقت خیال رہتا۔ آپ کی سخاوت انتہا کو پہنچی ہوئی تھی۔ کوئی دن ایسا نہیں گزرتا تھا جس میں وہ خیرات نہ کرتے ہوں۔ وہ اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کی مکمل تصویر تھے۔ جو لوگ ضرورت مندوں کے لیے دل کو تنگ کیے بغیر اپنا مال خرچ کرتے ہیں وہی کامیاب ہیں۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے بئر روما خرید کر مسلمانوں کے لیے عام کر دیا۔ مسجد نبوی کی توسیع کے لیے زمین خریدی۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا سے شادی کا موقع آیا تو انہوں نے اپنی زرہ سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے ہاتھ 480 درہم میں بیچ دی۔ عثمان رضی اللہ عنہ نے اس رقم کے ساتھ وہ زرہ بھی انہیں واپس تحفے میں دے دی۔ تبوک کے موقع پر تو ان کی دریا دلی کی انتہا نہ رہی۔ قحط کے موقع پر غلے سے لدے ہوئے اونٹ لوگوں میں تقسیم کر دیے۔ ہر جمعے کو ایک غلام آزاد کرتے تھے۔ کسی جمعے نہ کر پاتے تو آئندہ جمعے 2 غلام آزاد کرتے۔ اپنی خلافت کے زمانے میں بیت المال سے اپنی ذات کے لیے 1 درہم بھی نہ لیا، اگرچہ وہ کم از کم 5000 درہم ہر سال لینے کے حقدار تھے۔ 12 سالہ خلافت میں 60,000 درہم گویا انہوں نے مسلمانوں کے لیے چھوڑ دیے۔ آپ رضی اللہ عنہ میں سادگی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی۔ اپنے کام اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک غلام نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو دعوت دی۔ اس کی دعوت خوشی سے قبول کر لی۔ نہایت صابر تھے، تمام مصیبتیں نہایت صبر سے برداشت کی۔ اپنے حامیوں کو مخالفین پر تلوار نہ اٹھانے دی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے
आपको बे इंतहा मोहब्बत थी। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में 4 दिन का फाका था। सैयदिना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु को पता चला तो फौरन बहुत सा आटा, खजूरें, एक बकरा और 300 दिरहम लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पहुंचे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में नहीं थे। उन्होंने ये चीजें बीबी आयशा रजी अल्लाह अन्हा के हवाले की। थोड़ी देर बाद कुछ रोटियां और भुना हुआ गोश्त भी दे आए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए तो सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि उस्मान ये सामान दे गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर घर नहीं ठहरे, फौरन मस्जिद में तशरीफ ले गए और हाथ उठाकर दुआ मांगी, ऐ अल्लाह, मैं उस्मान से राजी हो गया हूं, तू भी उस्मान से राजी हो जा। ये अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार दोहराए। जिस हाथ से सैयदिना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की थी, उस हाथ से सारी जिंदगी गंदी चीज को नहीं छुआ। बागियों की शोरिश बढ़ी तो अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु ने पेशकश की कि आप मेरे पास शाम आ जाएं, यहां आप हर तरह से महफूज रहेंगे। इस पर फरमाया, चाहे मेरी गर्दन कट जाए, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर को नहीं छोड़ सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी आपसे इतनी ही मोहब्बत थी, इसलिए अपनी 2 बेटियां आपके निकाह में दी। सैयदिना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु उन 10 सहाबा में से एक हैं जिन्हें जन्नत की खुशखबरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया ही में दे दी थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है, उस्मान रजी अल्लाह अन्हु जन्नत में मेरे साथी हैं। सैयदिना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के चंद कौल ये हैं, उसने अल्लाह का हक नहीं जाना जिसने लोगों का हक नहीं जाना। हकीर से हकीर पेशा इख्तियार करना हाथ फैलाने से बेहतर है। गरीब का 1 रुपया खैरात करना दौलतमंद के 1 लाख रुपए खैरात करने से बेहतर है। अपने रब के सिवा किसी से उम्मीद न रखो। गुनाह किसी न किसी सूरत दिल को बेकरार रखता है। सबसे बुरा आदमी वो है जो लोगों की बुराइयां बयान करता फिरे। अल्लाह ताला सैयदिना उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु पर रहमतें नाजिल फरमाए। आमीन।